दादा पीरो मुर्शिद का मज़ार हकीम अब्दुल हई रहमतुल्लाह अलैह। आपने तकरीबन 100 साल के करीब उम्र पाई और सारी ज़िंदगी हज़रत ने अपने मखसूस अंदाज के साथ लोगों की इस्लाह की है। जिस तरह का बंदा उसी हिसाब से उसको समझाना है। वो हज़रत के पास ना हज़रत एक बंदा आ गया, अमीर आदमी, कलाई पे महंगी घड़ी है, जूता महंगा है, कोट महंगा है, जो सूट पहना था वो महंगा है, जो कोट पहना था वो महंगा है, वजूद से उठने वाली जो परफ्यूम की खुशबू थी वो भी बता रही थी कि मैं भी बड़ी कीमती। वो आके बैठा जैसे हमारा मामूल होता है बुजुर्गों के पास बैठने का, वो भी एक साइड पे बैठ गया। हजरत ने एक नजर डाली, बस उसने 10 बोसी की और चला गया। दूसरी बार फिर आया, तीसरी बार फिर आया। जब चौथी बार आया ना तो शायद उसकी हिदायत के आर्डर भी आ गए थे। तो उसका ये वाला दांत नहीं था, ये फ्रंट के साथ वाला। जब चौथी बार वो हजरत का हाथ चूम के जाने लगा तो आपने हाथ पकड़ लिया और आप अपने सादे से मखसूस अंदाज में ना उसको कहते हैं, भाई जी ताड़ी घड़ी, ताड़े बूट, ताड़ा कोट, ताड़े कपड़े, ताड़े वजूद तू आने वाली परफ्यूम की खुशबू दसदी पई है कि अल्लाह ने वाह भी पैसे दिते हैं ते दंद क्यों नहीं लवाते हैं। देखो ना दंद तो बगैर किडे कोजे कोजे लगने। जो बात दिल से निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है। दिल से निकली थी सीधी दिल में उतरी है। ये बात है 1981 की हजरत। तो वो जज्बे में ना हजरत को अर्ज करता है, हजरत अब मैं आपको अपना मुंह तब भी दिखाऊंगा जब दांत लगवा लूंगा। फरमाया ठीक है। बाहर गाड़ी खड़ी थी, ड्राइवर बाहर गाड़ी में बैठा था, उसका बेटा लाहौर को जॉब करता था। उसने कहा चल लो गड्डी सीधी लाहौर ले। लाहौर गया, वहां 1.5 हफ्ता गुजारा, दांत लगवाया, घर नहीं गया। दांत लगवा के फिर हजरत के आस्थाने पे आया, घर नहीं गया। आगे ना हजरत को मुंह खोल के ना दांत दिखा के पूछता है, हजरत देखो दांत सही लग गया। आप बड़े खुश हुए, यार बंदे ने बड़ा पैरा दिया बात। अब उसको फरमाते हैं ना, देखो भाई जी दंद लग भी किड़ा सही लग गया है, दंद लगवा के तुसी भी किड़े सही लगन डे थे। ज़ाहिर है वो हजरत एक बदसूरती है ना दांत का ना होना। ज़ाहिर है दांत आ गया तो हुस्न में इजाफा हो गया। और हजरत का मिजाज था कि आप किसी की तवील गुफ्तगू नहीं सुनते थे। बस हजरत ने इतनी बात कही तो वो शुरू हो गया। कहता है हजरत आपको क्या बताऊं, जिस डॉक्टर ने ये दांत लगाया वो कितना सोना था। उसकी टाई की तारीफ, उसकी पैंट की तारीफ, उसकी फलानी तारीफ कर कुर के ना एंड पे हजरत को क्या कहता है, अर्ज करता है हुजूर, और एक दांत लगाने का डॉक्टर ने मुझसे 1000 रुपया लिया। और 1981 में 1000 होता किसी किसी के पास था। समझो कि आज का 1 लाख रुपया। और कहता है हुजूर एक दांत लगाने का मुझसे उसने 1000 रुपया लिया। अल्फाज खत्म हो गए, जुमले खत्म हो गए, चुप कर गया। फिर हजरत बोले और आप फरमाते हैं, संगिया जेडे डॉक्टर ने 1000 लैके सिर्फ एक ही दंद लाया तो पूरे 10 मिनट उसकी तारीफ की थी। और जेडे रब ने लिया भी कख नहीं ते 32 लाशड़े ने कदी ओदी भी नहीं की। गौर तो करो यार, गौर तो करो यार। वखरी बात है हमारे पास टाइम ही नहीं है, लेकिन कभी बैठ जाओगे तो कुरान में अल्लाह फरमा रहे वन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा। तुम गिन ही नहीं सकते मेरी नेमतों को, तुम मेरी नेमतों का शुमार ही नहीं कर सकते। हजरत हमें तो चाहिए शुक्रिया में हम अपने अल्लाह को, मोहब्बत वाली तो बात चलो बाद में छेड़ते हैं ना, हमें तो चाहिए हम शुक्रिया में अपने अल्लाह को बड़ा याद करें। माशाअल्लाह उलमा बैठे हैं हजरत जी, वो भाई अगर वो गधा बना देता तो हमने उसका क्या बिगाड़ देना था। तसव्वुफ की किताबों में लिखा है ना कि हजरत बायजीद आप कहीं तशरीफ ले जा रहे थे तो रास्ते में कुत्ता आ गया, वो आंखें 2-4 हुई, वो कुछ बातें हुई, कुत्ता चला गया। हजरत बायजीद ने रोना शुरू कर दिया। मुरीदीन ने अर्ज की हुजूर क्यों रो रहे हो। आपने फरमाया कुत्ता बात इस तरह की कर गया कि मैं रो पड़ा। मुरीद अर्ज करते हैं हुजूर क्या बात की है कुत्ते ने। आपने फरमाया जुबाने हाल से कुत्ते ने मुझे पूछा, बायजीद एक गल ते दसो। आप फरमाते मैंने कहा बता क्या बात है। तो आप फरमाते वो कुत्ता मुझे आगे से कहता है, बायजीद ए दसो कि अल्लाह ने मैंने कुत्ता क्यों बनाया ते तानू बायजीद क्यों बनाया है। आप जहां जाती हैं लोग आपके गले में हाथ डालते हैं, मैं जहां जाता हूं लोग मुझे पत्थर मारते हैं, आपके लोग हाथ चूमते हैं, आपके लोग जूतियां उठाते हैं, आपसे लोग दुआएं करवाते हैं। मैं जहां जाता हूं लोग मुझे पत्थर मारते हैं, को पास नहीं बैठने देता। अगर कोई रोटी देता भी है तो जमीन पे फेंक के देता। आपके लिए अनवाओ इकसाम के खाने बनते हैं। सिर्फ मुझे इतना बताएं, मैंने अल्लाह का क्या बिगाड़ा था, आपने अल्लाह का क्या भला किया। हजरत बायजीद फिर रो पड़े।
मुरीद इस करते हजूर फिर की जवाब दिता सी जी आप फरमाते ने जवाब उन्होंने की देना सी एक ही जवाब से जिहड़ा उन्होंने दिता जिहड़ा बनता सी हजूर की आप फरमाते ने मैं क्या भाई अल्लाह का फजल है कि मैं बायजीद हाँ तू कुत्ता है भाई उसका फजल है कि आप हैं कि उसका फजल है कि मैं अगर हजरत को अगर वो कोई कव्वा बना के हमें किसी दरख्त पे बिठा देता हमने उसका क्या बिगाड़ देना था यार शुक्र करो उसने इंसान बनाया वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम उसका शुक्र अदा करो यार उसने इंसान बनाया उसका शुक्र अदा ना हमने क्या बिगाड़ लेना था कहीं गधे घूम रहे हैं कहीं कुत्ते सड़कों पे फिर रहे हैं हम सड़कों पे ट्रैवल करने वाले लोग आए दिन हजरत सड़कों पे कुत्ते बिल्लियां मरी पड़ती मिलती हैं सुलेमान बना दिया है शुक्रिया में याद करो अपने अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा करो इसलिए तो कहा गया वइन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूत अपने अल्लाह का शुक्रिया अदा करो अपने अल्लाह का शुक्रिया अदा करो फिर हो सकता है शुक्रिया कबूल हो जाए और फिर अल्लाह आगे हमें अपनी मोहब्बत में भी हमें याद करने की तौफीक अता फरमा दे कोई नमाज न छोड़ो चले देखो तो सही कितने हम अल्लाह मुआफ़ फरमाए हो गए कि आज हमारे पास नमाज के लिए टाइम नहीं है अब बंदिया अगर वो तेरा टाइम खत्म कर दे तो तू क्या बिगाड़ देगा उसका शुक्र कर वो तेरा सिलसिला चला रहा है नहीं तो मैं अहबाब से अक्सर कहता हूं कि आपको 2005 का ज़लज़ला याद नहीं है आप कोई इस वाम में ना रहे कि अल्लाह को हमें घरों में से निकालना नहीं आता नहीं निकालना था सबको बाहर के नहीं निकाला था कोई ये ना समझे कि हजरत मेरी बहुत पहलवानी है कि मैं नमाज नहीं है जाओ अपने मालिक को याद करो और मैं तकरीबन हजरत जिस हम लग गए हैं दौड़ में मैं आप सबसे हजरत जी गुजारिश करूंगा ये हजरत जी ये कभी इसकी दौड़ में ना लगना हजरत ये जरूरत है हजरत और जरूरत पूरा करने का उसने वादा किया खराबी तब से हो गई है जब से हजरत हमने इसको मकसद बना लिया ये जरूरत है हजरत इसको जरूरत है हाँ और कुर्बान जाऊं हमारे बड़े हजरत बहलोल दाना रहमतुल्लाह तआला हारून खुद चल के आया आगे कहता बहलोल तू एक दुर्वेश आदमी है हम तन तू अल्लाह के रसूल के जिक्र में मशगूल रहता है लेकिन जरूरियात तो तेरे साथ भी लगी है ना 2 वक्त का खाना तुझे भी चाहिए अपना सितर ढांपने के लिए कपड़ा तुझे भी दरकार है तू खुद ही बता 10 तेरा कितना खर्चा लगा दूं रोज का ताकि तू इस फिक्र से भी आजाद हो देखो हजरत उनको पता था उस जात ने वादा किया आपने फरमाया हारून तेरे पैसे तुझे मुबारक मुझे नहीं चाहिए उसने कहा बहलोल वजह बताओ क्यों नहीं चाहिए आपने फरमाया तेरे पैसों में कुछ नुक्स हैं उसने कहा क्या नुक्स हैं आपने फरमाया पहला नुक्स तो ये है कि आज तू उनसे राजी है तो देने आ गया आज तू मुझसे राजी है तो देने आ गए कल को हो सकता है मेरी बात तुझे नापसंद आए तो बंद कर दे लेकिन कुर्बान जाऊं अगर उसे मेरी को बात नापसंद भी आए तो वह फिर भी बंद नहीं करता मेरे कीम साहब कहा करते थे आप फरमाया करते थे हमारी बेवफाई पर भी वो इतना प्यार करते हैं अगर हम बावफा होते तो क्या होते ये अभी तो जी टाइम ही कुछ नहीं ना अभी तो 8:15 हुए मेरे किबला चीती साहब सियालकोट में प्रोग्राम था और प्रोग्राम था दिसंबर के बिल्कुल लास्ट में हालां मैंने शकरगढ़ से आना था तकरीर करके अच्छा खासा हमारे सियालकोट शकरगढ़ का यहां तक कि बंदा मुसाफिर हो जाता है शरी लिहाज से तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि प्रोग्राम सियालकोट में है आपको 2-2:30 बज जाने हैं बस आप आके ना 5 मिनट की गुफ्तगू कर दीजिएगा और दुआ कर दी मैंने कहा ठीक है मैं हजरत जी पहुंचा धुंध थी बड़ी ज्यादा 2:30 बजे ना मैं फारिग हुआ वो पहले मस्जिद फिर मस्जिद का सहन फिर मस्जिद के साथ गली फिर आगे गली फिर सड़क मेरी गाड़ी सड़क पे खड़ी थी मैंने ये सारे सिलसिले तय करके ना अपनी गाड़ी तक जाना था लो जी मैं सेन में खड़ा था तो एक बंदा आ गया जो लंगर बांट रहा था अल्लाह हज़रत कभी इस तरह नहीं हुआ कि लंगर बांटने वाला खतीब के पास शॉपर लेके आया हो क्योंकि सबको पता होता है खतीब साहब के लिए तमाम होगा कहीं ना ये पहली बार हुआ ना पहले हुआ ना कभी बाद में हुआ वो मेरे पास भी ना चावलों का शॉपर लेके आ गया मुझे अल्लाह बड़ा गुस्सा लगा उसका बहरहाल मैंने अपने गुस्से पे कंट्रोल किया मैंने कहा यार मुझे नहीं चाहिए ठीक है मुझे नहीं चाहिए उसकी एक वजह 2:30 बजे या खाने का टाइम नहीं है दूसरी वजह मैं चावल खाता भी नहीं तीसरी वजह
दिसंबर का लास्ट चल रहा है, छुट्टियां हैं, बच्चे ननिहाल गए हुए हैं, घर में खाने वाला भी कोई नहीं, तेरे चावल ज़ाया हो जाएंगे, तो किसी और को दे, वो खा लेगा। और आपको पता है ये सुन्नियों में कमाल है कि हर सुन्नी मुफ्ती है, हर सुन्नी मुफ्ती है, बेपढ़िया मुफ्ती है। वो आगे से मुझे डरा के कहता है हजरत लंगर नू ना नहीं करी दी। मैं ठीक है जनाब, मैंने कहा सारे मुफ्ती ने लंगर नू ना नहीं करी। मैं भाई दे अंदर छापर मार के बाहर जाके गड्डी ना उल्ट जे, ये है तो सुन्नी मनने वाले है ना, उन्हें मनने वाले ही इंज दे ही है। नमाज भावें पढ़ो ना पढ़ो, लंगर नू ना नहीं करनी कोई, नमाज भावें पढ़ो ना पढ़ो, लंगर नू ना नहीं। अल्लाह मैं आपको सच कह रहा हूं हजरत जी, अगर आप बेनमाज हैं और आपका नमाज पढ़ने का कोई इरादा नहीं है, आप जिस मर्जी आस्थाने का जाके लंगर खा ले, लंगर आपको कोई फायदा नहीं देगा। सारे आस्थाने एक पासे ते बगदाद शरीफ वाला आस्थाना एक पासे है, सारे आस्थाने एक पासे ते सुल्तान बाहू एक पासे है। मैं अब ज्यादा नहीं बोलूंगा, ये दो हमारे बड़े बाबे हैं, ठीक है जी, दो हमारे बड़े बुजुर्ग हैं जी, हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह एक फरमाते हैं बेनमाज सूअर से भी बुरा है, और एक फरमाते हैं बेनमाज को मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफना हो ही ना कोई भी, फिर क्या फायदा देगा। इसलिए जी अगर आपने लंगर का फायदा लेना है तो पहले नमाज, फिर लंगर आपको फायदा देगा। इस तरह आप जिस मर्जी आस्थाने का जाके लंगर खा ले, लंगर ने आपको कोई फायदा नहीं देना, पहले नमाज फिर लंगर फायदा देगा। अब मैंने हजरत जी फिर उसने डरा दिया, मैं पढ़ लिया शापर, मैं हाथ में शापर पकड़ा, मैं मस्जिद से बाहर गली में आ गया। वहां मेरे पास कुछ 4-5 बच्चे किसी को मसला पूछ रहे थे, मैं उनको बता, तो एक हजरत जी बंदा आ गया, और बंदा ये नहीं कोई दाढ़ी वाला आया, कोई मामे वाला आया, नहीं, उसकी बड़ी अजीबो गरीब सी कटिंग, दोनों हाथों में उसने कड़े पहने हुए, गले में उसने चेन पहनी हुई, ट्राउजर शर्ट उसने पहना, ऊपर उसने कोई जैकेट पहनी, नीचे उसने जो है ना सफेद कलर के जॉगर पहने, और आके मुझे बड़े बदतमीजों वाले अंदाज में आके कहता है मौलवी साहब लंगर है कि खा छड़े सारे। मैं तो आगे नहीं लेके जाना चाहता था, मैंने वो शापर ने उसको पकड़ा दिया, वो लेके ना उसको सड़क पे चला गया, जहाँ थोड़ी देर बाद मैंने भी अपनी गाड़ी लेने जाना। अच्छा जनाब मैं जो सड़क पे पहुंचा ना, तो वहां जाके क्या देखा कि दुकान के सामने ना वो शापर खोल के ना तो लंगर खा रहा था। मैंने जब उसको लंगर खाते देखा, कोई टाइम भी 3 बज गए हुए थे रात के, मुझे उसे देख के ना रोना आ गया। अब आप कहेंगे नहीं रोना किस बात पे आया, रोना इस बात पे आया, वो इसको खुद ही नहीं पता कि इसका अल्लाह इसे कितना प्यार करता है। मैं तो चावल ले ही नहीं रहा था, मुझे तो जबरदस्ती उठवाए गए, और मौलवी तू नहीं खाने ना खा, और बाहर ते ले जा, साडा बंदा भुखा है, आन ही दिया। हाँ इसी तरह हूं मैं इधर माशाल्लाह। इतने किबला आपको समझ आती है कि खतीब को चावलों का जापर दिया जाए, ना कभी पहले दिया ना कभी बाद में दिया किसी ने, लेकिन क्या है उठवाया गया एक उलमा के खादिम से, और तू नहीं खाना ना खा, तू रजे हैं फिटे हैं, साडा बंदा भुखा है। बंदा होने जदा ना उन्हें मसीते जाना है, तो जे कोई टुरक भी गया तो ओदा हुलिया वेख के किसी ने देना ही नहीं है, चल तू चुक शापर ते बाहर लेके जा। हमारी बेवफाई पर भी वो इतना प्यार करते हैं, अगर हम बावफा होते तो क्या होते हैं। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में माशाल्लाह उलमा बैठे, एक चोर पकड़ा गया, जब उसका हाथ काटने लगे ना तो वो रो पड़ा, कहता मेरा हाथ ना कटो। आपने फरमाया क्यों, चोरी की थी जनाब, फरमाया फिर हाथ क्यों ना कटी। वो आगे सद करता अमीरुल मोमिनीन हाथ इसलिए ना काटे कि मैंने आज पहली बार चोरी की है तो पकड़ा गया, इसलिए आज माफी बनती है। लिखा कि अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मुबारक आंखों में भी आंसू आ गए। कितना यकीन था आपको अल्लाह की सत्तारुल उयूबी पे। आपने फरमाया तुझे शर्म नहीं आती, एक चोरी करता है ऊपर से झूठ भी बोलता है, तो कहना जी पहली बारी की थी, पहली बारी तो उन्हें किसी ने फड़िया ही नहीं कभी, पहली बारी तो उन्हें फड़िया ही नहीं कभी किसी ने। मैं किसी की बात नहीं करता, मैं अपनी करता हूँ। हजरत जी पहली बारी फड़ना लाता तो तुहानू सुलेमान मिसबाही कभी भी ना लभदा नहीं है। एक गुनाह जे मां प्यो वेखे ते देवे देश निकाला, लख गुनाह पिया मेरा मौला वेखे पर्दे पावन वाला। हाँ
ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں. اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتے ہیں. فرمایا ہارون تو کول رکھ اپنے پیسے، آج خوشیاں تو دین آ گئے ہیں، کل ناراض ہوئیں گے تو بند کر دیں گے. لیکن اگر وہ ناراض بھی ہو تو بند نہیں کرتا کوئی. اور دوسرا ہے بھی یہ ہے کہ ہارون تجھے نہیں پتا مجھے کتنے چاہیے کتنے نہیں چاہیے، لیکن قربان جاؤں اس کو اتنا بھی پتا ہے کہ مجھے کتنے چاہیے. پھر تجھے یہ بھی نہیں پتا کہ مجھے کب چاہیے اور کب نہیں چاہیے، لیکن قربان جاؤں اس کو اتنا بھی پتا ہے مجھے کب چاہیے اور کتنے چاہیے. یہ ضرورت ہے حضرت، اس کو ضرورت رہنے دو، اس کو مقصد نہ بناؤ. جس نے اس کو مقصد بنا لیا وہ مارا گیا. اور یہ وہ مقصد ہے حضرت، یہ پورا ہی نہیں ہوگا کسی کا. کیا آپ کے سامنے نہیں آپ کے حکمران تو تھوڑا مال ہے ان کے پاس، بھرے ہیں ان کے پیٹ. ہونا چاہیے تھا نا، بڑھاپا آ گیا، وقت اخیر ہے، جاؤ جا کے حضرت حرم میں کوئی ایک مسلح جا کے مال لبورو تھے، جا کے اپنے رب کو معافی منگو اپنے کیتے تھے. بڑھا ویلا. لیکن حضرت یہ بھی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ مکتی ختم ہے. مولانا روم نے باقاعدہ اس کو حکایت کیا حضرت. اب فرماتے ہیں کوئی بزرگ تھے تو وہ نماز پڑھنے کے لیے تشریف لے جا رہے تھے، اور بزرگ عمر کے لحاظ سے نہیں، بزرگ عمل کے لحاظ سے بزرگ. وہ دیکھا تو ایک چھوٹا بچہ رو رہا تھا. بزرگ تھے نا، اور بزرگوں کے دل نرم ہوتے ہیں حضرت. اور بچے کو روتا دیکھا تو آ گئے، اس کے سر پہ ہاتھ پھیر کے اس سے پوچھتے ہیں بھئی کیوں رو رہا ہے، کیا وجہ تیرے رونے کی؟ وہ کہتا ہے اس لیے رو رہا ہوں کہ میں کھیل رہا تھا اور کھیلتے کھیلتے میرا 1 روپیہ گم ہو گیا، میں اس کے گم ہونے پہ رو رہا ہوں. آپ نے فرمایا رونے کی وجہ 1 روپیہ ہے؟ ہاں جی جناب. تو آپ نے فرمایا یہ تو بات ہی کوئی نہیں ہے، اگر پھر تجھے روپیہ مل جائے تو تو خوش ہو جائے گا. اس نے کہا جناب جب رونے کی وجہ یہ 1 روپیہ ہے تو جہاں سے مرضی مل جائے میں خوش ہوں. آپ نے کیا کیا؟ آپ نے جناب اپنی جیب سے نکال کے نا اس کو 1 روپیہ دے دیا. وہ خوش ہو گیا. حضرت نماز پڑھنے کے لیے تشریف لے گئے. مولانا روم فرماتے ہیں جب نماز پڑھ کے واپس آئے تو پھر رو رہا تھا. اس کو پوچھتے ہیں اب کیوں رو رہا ہے؟ تو نے کہا تھا جی روپیہ گم گئے، میں نے روپیہ دے دیا، تو اب کیوں رو رہا ہے؟ وہ کہتا ہے جناب اس لیے رو رہا ہوں جو گم گیا نا کبھی وہ بھی ہوتا تو 2 روپے ہونے تھے. آپ نے فرمایا اچھا، پھر اگر 2 روپے کر دیں تو خوش ہے؟ اس نے کہا جناب. آپ نے ایک اور نکالا اور جناب آپ نے 2 روپے کر دیے، خوش ہو گیا. جو بابے ہوتے ہیں نا ان کا گھر دل نہیں لگتا کوئی بھی، ان کا دل مسجد میں لگتا ہے. وہ گھر گئے، کچھ ویسے بھی سردیاں تھی، اثر کے بعد ہی مغرب، واپس تشریف لے آئے. جب آئے تو پھر رو رہا تھا. پوچھتے ہیں ان کیوں رونے ہیں؟ کہندہ حضرت جڑا گواچ گیا جو بھی ہوندا تے 3 ہونے. آپ نے فرمایا اچھا پھر 3 کر دیں تو خوش ہے؟ کہ حضرت جی بڑا انعام ہے کسی کا دل خوش کر دینا. جناب آپ نے جناب ایک اور نکالا اور جناب آپ نے جو ہے نا آپ نے 3 کر دیے. ٹھیک ہے، نماز پڑھنے تشریف لے گئے. وہ پڑھ کے آئے تو پھر رو رہا تھا. وہ پوچھا ہون کیوں رونے ہیں؟ کہندہ حضرت جڑا گواچ گیا جو بھی ہوندا تے 4 ہونے سن. اس دفعہ آپ نے چوتھا نہیں دیا کوئی، بلکہ آپ نے کہا کھینچی اور آپ بھر کے آپ کہتے ہیں محبوب علیہ السلام نے حق اور سچ فرمایا کہ اس کو قبر کی مٹی کے علاوہ کوئی بھی نہیں بھر سکتا. اس کو آپ بھرنے لگ جائیں گے تو یہ کس سے بھرا گیا؟ یہ کسی سے بھی نہیں بھرا گیا. باج فقیراں کسے نہ مارے ظالم چور اندر دا ہوا. نہ یار یہ ضرورت ہے حضرت، اس کو ضرورت ہی رہنے دو. اور آؤ حضرت جی اللہ کی بندگی میں لگ جائیں. پھر دیکھو ہم وہ ضرورتیں کیسے کیسے غیب سے پوری کرتا ہے. یہ ہماری تاریخ کا بہت خوبصورت نام ہے حضرت حبیب اجمی رحمۃ اللہ تعالی. اور بڑے بڑے امتحان دیے ہیں حضرت ان لوگوں نے. یہ لکھا ہے کہ حضرت کا ابتدائی دور کچھ اچھا نہیں تھا، یا آپ نے بعد میں حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دست مبارک پہ توبہ کی. اور توبہ بھی حضرت جی میری طرح کی نہیں کی، جس کے لیے بابا صاحب فرماتے ہیں کیسی توبہ ہو ہے یار، توبہ لٹکے اد وچکار. توبہ وچ تو عمر بھی آئی، توبہ دی تینوں سمجھ نہیں آئی. پکی توبہ حضرت، پکی. اور بڑی امیری تھی حضرت کی، پھر آئی فقیری حضرت، کیونکہ سارا معاملہ تو سود کا تھا. آپ نے اٹھا کے باہر پھینک دیا. شیخ نے اپنی تصویر عنایت فرمائی اور ساتھ تلقین کیا اس میں ذات اللہ. ٹھیک ہے جی، کیا تلقین کیا؟ اللہ. کیا تو ڈر دیں کیا تلقین کیا؟ نہیں یار
مزہ دو یار، کیا کرتے ہیں؟ کیا تلقین کیا؟ اللہ، کیا تلقین کیا؟ اور چلے ہیں تو نہ ٹھنڈا پا چھڑتا اندر یار، یہ نہ تو ٹھنڈے ڈالتا ہے اندر، قربان جاؤں یہ تو ٹھنڈے ڈال دیتا ہے حضرت نے اپنی تسبیح عنایت فرمائی اور ساتھ آپ نے اسباب کے ترک کرنے کا حکم دیا۔ حضرت بیٹھ گئے، ٹھیک ہے، وہ آپ نہ بیٹھ گئے حضرت یہ تسبیح لے کے، 1 دن 2 دن 3 دن 4 دن 5 دن، وہ کہا تھا نا کسی صوفی نے، اوکھی کاٹ فقیری والی تے چڑھ سولی تے بڑھ، بڑا اوکھا کام ہے حضرت، لیکن حضرت کی آزمائش آئی ہے حضرت، وہ آپ نے تو صبر شکر کر لیا، لکھا کہ بی بی صاحبہ سے نہیں ہوا، وہ آکے نہ آپ سے الجھ پڑی اور آپ کو کہتی ہیں حبیب یہ کیا تسبیح لے کے بیٹھے رہتے ہو، ہم سے نہیں مانگی سوکھی روٹیاں کھائی جاتی، جاؤ جا کے کو محنت مزدوری کرو، کو پیسے کما کے لاؤ۔ دانا آدمی تھے، بیوی سے بحث نہیں کی، لوٹا تسبیح مصلا قرآن کریم اٹھایا اور جنگل چلے گئے۔ صوفی تو حضرت پہلے دعائیں کرتے ہیں، دل میں ہو یاد تیری اور گوشہ تنہائی ہو، پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو۔ حضرت سارا دن حضرت اللہ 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 سارا دن گزارا، رات پڑی تو گھر آ گئے، جب گھر آئے تو بیوی پہلے منتظر کھڑی تھی، آتے بیوی صاحب نے پہلا سوال کیا، حبیب ہے کریم کے نہیں، ہے کریم کے نہیں؟ فرماتے میں نے اس کو ٹالا تو فرماتے مجھے کہتی ہے اچھا حبیب جب کل جائیں گے نا تو کل جا کے نا پھر مزدوری مانگیے گا۔ فرماتے ہیں دوسرا دن آیا، میں پھر چلا گیا، اسی طرح اللہ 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 اللہ۔ فرماتے رات پڑی تو گھر آ گئے، فرماتے گھر آتے پھر کل والا سوال، حبیب مزدوری کی؟ فرماتے میں نے کہا ہاں کی، تو کہتی مزدوری کدھر ہے؟ فرماتے میں نے پھر ٹالا، نہیں سارے مانگ رہے تھے، میرا مالک کریم ہی بڑا، مجھے مانگتے ہوئے شرم آ گئی۔ فرماتے بی بی صاحبہ غصے میں آ کے کہنے لگی حبیب آج اب جب کل جائیں گے نا تو جا کے مزدوری نہیں شروع کرنی، پہلے 2 دن کی مزدوری لینی ہے، اگر تو دے تو ٹھیک ہے، تو پھر کسی اور کی مزدوری کیجئے گا جا کے۔ حضرت ہم یہ نہیں سمجھیں گے، یہ تو وہ سمجھے گا جس نے دل لگایا ہو کہ یہ تیر کس طرح آ کے لگتا ہے ادھر ادھر۔ فرماتے میں ساری رات سسکیاں لیتا رہا، اس نے کیا کیا دیا ہے، کہاں جاؤں اس کا در چھوڑ کے، ہے کوئی ایسا 70 ماہوں سے بڑھ کے پیار کرنے والا ہے، کہاں جاؤں اس کا در چھوڑ کے ہیں؟ فرماتے ساری رات میں سسکیاں لیتا رہا، خیر تیسرا دن آیا تو پھر چلا گیا، پھر اسی طرح جو حکم شیخ تھا، اللہ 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 اللہ۔ فرماتے ہیں جب رات آئی تو میں بڑا پریشان، او حبیب وہ 2 دن تو ٹال لیا تھا، آج کیا کہہ کے ٹال رہا ہے، آج پتہ نہیں کیا بولے گی، وہ کچھ ایسا ہی نہ بول دے جو مجھ سے سنا ہی نہ جائے، کہیں بے ادبی نہ کر دے کوئی۔ فرماتے میں نے ارادہ کیا کہ باہر بیٹھ جاؤ، ذکر الہی کرو، آدھی رات کو گھر جاؤں گا جب سو جائے گی، رات تو گزارو کل کی کل دیکھیں گے۔ فرماتے میں پھر ذکر الہی میں مشغول ہو گئے۔ فرماتے جب آدھی رات آئی میں گھر آیا تو کیا دیکھتا ہوں، رات تو آدھی ہے لیکن گھر سے دھواں اٹھ رہا ہے اور کچھ پکنے کی خوشبو آ رہی ہے۔ فرماتے میں بڑا حیران ہوں، اتنی آدھی رات کو فقیر کے گھر میں چولہا کیسے جل گیا؟ کہتے پھر دل میں خیال آیا گاؤں میں سے کسی کو ترس آیا ہوگا تو دے گیا ہوگا تو اس نے چولہا چڑھا دیا ہوگا۔ فرماتے میں نے جا کے دروازے پہ دستک دی تو اس نے دروازہ کھولا۔ فرماتے نے دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہوں، خوش بھی بڑی ہے اور کپڑے بھی اس نے نئے پہنے ہوئے۔ میں بڑا حیران ہوا، یہ آ کے مجھ سے لڑی کیوں نہیں اور اس نے نئے کپڑے کہاں سے لیے؟ فرماتے سوال میں خود سے کرتا ہوں، جواب وہ دیتی ہے اور کہتی ہے حبیب یہ آپ کس کی مزدوری کرتے رہے ہیں، آپ کا مالک تو واقعتاً بڑا کریم ہے۔ ہائے ہائے
یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. حبیب آپ کا مالک تو واقعتاً بڑا کریم ہے. فرماتے میں نے پوچھا کیوں کیا ہوا ہے؟ کہتی اندر آ کے خود ہی دیکھ لیں. فرماتے جب اندر گیا تو جا کے کیا دیکھتا ہوں کہ جو جو چیزیں درکار تھی نا سب کا ڈھیر لگا ہوا ہے. آپ فرماتے ہیں وہ کہتی ہے آپ تو مزدوری کر رہے تھے نا, آپ کا مالک اتنا کریم ہے, اس نے آپ کو تنگ نہیں کیا, اس نے بندے بھیجے تھے, یہ سارا کچھ وہ دے کے گئے ہیں. آپ فرماتے ہیں میں رو پڑا. آپ فرماتے جب میں رویا نا تو مجھے روتا دیکھ کے کہتی ہے حبیب آپ روئیں نا, خالی سامان ہی نہیں بھیجا آپ کے مالک نے بلکہ ساتھ اس کا پیغام بھی آیا آپ کے لیے. آپ فرماتے میں نے پوچھا پیغام کیا ہے؟ تو کہتی ہے پیغام یہ آیا ہے حبیب تو کام میں کمی نہ آنے دینا, ہم مزدوری میں نہیں آنے دیں گے. ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں, اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتے, اگر ہم با وفا ہوتے تو اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتے. اچھا یہ تو حضرت جی آپ حضرت انسان ہیں, بس آخری اسی کے ساتھ پھر میں گفتگو بھی ختم کر دوں گا. میرے ہاتھ تقریباً سیالکوٹ سے بھی اور آپ سے بھی تقریباً یکساں فاصلہ ہی بن جاتا ہے. ہو سکتا ہے ہمارے سیالکوٹ سے تھوڑا نزدیک ہو, پنڈی سے تھوڑا دور ہو, کیونکہ ہر علاقے کو اللہ نے وکھرے وکھرے بابے دیے ہیں نا. پنڈی والوں کو اللہ نے حضور میر علی شاہ دے دی ہیں رحمت اللہ, پنڈی والوں کو حضرت نے حافظ عبد الکریم رحمت اللہ تعالی دے دی, پنڈی والوں کو حضرت امام بری سرکار دے دی ہیں, ہر ایک کو اللہ نے, لاہور والوں کو حضرت اللہ پاک نے حضرت داتا صاحب عطا کر دی ہے, میاں میر لاہوری دے دی ہے. ہم سیالکوٹ والوں کو حضرت اللہ پاک نے امام علی الحق دے دی ہے. اللہ نے کسی خطے کو نہیں چھوڑا, اللہ نے سب کو کچھ نہ کچھ عطا کیا ہے. تو یہ ایک آپ کے اور ہم دونوں کے وسط میں بنتے ہیں بابا جی میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی کھڑی شریف حضرت. یہ میرے ایک دوست ہیں, انہوں نے ماشاءاللہ پی ایچ ڈی کی ہے سیف الملوک پر, انہوں نے تحقیق کی ہے, تھیسیز ہیں ان کے, مقالہ جاتے ہیں ان پہ ماشاءاللہ. آج کل وہ باہر ہیں تو ابھی وہ کتابی شکل میں نہیں آ سکے نا. وہ حضرت نے وہ جو اس کی فوٹو کاپی ہے نا وہ حضرت نے مجھے بھی بھیجی. اب اتنا وقت نہیں ہوتا کہ اس کا مکمل کرتے, جو حضرت نے وہ پھول اکٹھے کیے ہیں ہم سارے وہ اپنے دامن میں لے کے آتے اور کچھ پھول آپ کو دیتے, اس میں سے وہ ایک ہی پھول ہے ابھی تک اس میں سے میرے دامن میں. تو میں یہ ٹوٹل نا حضرت کے اس پہ 12 شعر ہیں. حضرت اس واقعے کو شعروں میں لکھا ہے حضرت جی. میں 12 تو نہیں مکمل پڑھ سکوں گا وقت کی تنگی کی وجہ سے, میں آخری شعر پڑھ دوں گا, باقی جو شعر ہے نا اس کا میں آپ کو مفہوم سنا دیتا ہوں. وہ ہوا کیا کہ ایک دن میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی علیہ آپ بیٹھے تھے اور اللہ جل شانہ کے کارخانے قدرت میں غور و فکر کر رہے تھے. یہ جو میاں محمد بخش صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کی شاعری ہے نا یہ ساری غور و فکر ہے, اور یہ نہیں کہ یہ دعوت صرف میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی علیہ کو تھی, یہ دعوت ہم سب کو ہے حضرت. وہ آخری گل ہے حضرت, ہم دعوت قبول ہی نہیں کرتے. اب یہ دیکھیں نا, یہ ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں حضرت جی, تو یہ آپ کا ایک مصنوعی چھوٹا سا چھت ہے حضرت جی. یہ کتنی جگہ ہوگی؟ میرے خیال سے 10 مرلے